अस्सलाम वालेकुम। क्रेड पाकिस्तान में खुश आमदीद। दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर काफ़ी अहम तरीन इंशाल्लाह मालूमात आपके सामने रखने जा रहा हूँ। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि सीपैक आने के बाद पाकिस्तान का ये इरादा था कि पाकिस्तान ज़्यादातर अपनी जो ज़रूरियात है वो मुल्क के अंदर पूरी करे। इसके मुकम्मल स्टेप बनाए गए थे। पहले स्टेप के अंदर पाकिस्तान ने लोड शेडिंग का खात्मा किया। इसके अलावा इंडस्ट्री को रिवाइव करने का प्लान अब सामने आ चुका है और पाकिस्तान के अंदर सीपैक के तहत इंडस्ट्रियल जोन आएंगे और इन्हीं इंडस्ट्रियल जोन के तहत पाकिस्तान का जो फ्यूचर का इंपोर्ट बिल है वो इंशाल्लाह कम होता जाएगा। यानी पाकिस्तान एक मजबूत पाकिस्तान बनने की तरफ सीपैक की वजह से गामजन हो चुका है। अब दोस्तों, ऐसे में पाकिस्तान के अंदर एक अहम तरीन ज़खायर भी मौजूद थे जिन्हें हम थर कोल के नाम से जानते हैं। तो दोस्तों, थर कोल से भी फ़ायदा उठाना असल में सीपैक से ही आगाज़ किया गया और ये सोचा गया कि सीपैक के मुख्तलिफ मंसूबों के तहत अगर थर कोल के मंसूबों से भी फ़ायदा उठा लिया जाए तो पाकिस्तान के बहुत सारे मसले मसाइल हल हो सकते हैं। तो अब दोस्तों, जो मालूमात मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ ये बड़ी अहम है, इसलिए आप इसे पूरा ले लें। दोस्तों, असल में जो थर कोल के प्रोजेक्ट थे इसमें दो किस्म के प्रोजेक्ट थे। पहले प्रोजेक्ट कुछ इस तरह से थे कि यहाँ से जो थर का कोयला होगा इससे बिजली पैदा की जाएगी इस थर कोल के ज़रिए। इसमें दोस्तों काफ़ी हद तक पाकिस्तान कामयाब हो चुका है और मुख्तलिफ प्लांट आपको पता है कि वहाँ लगाई जा रही हैं जो कि कोल के ऊपर चलेंगे और इन कोल से ही पाकिस्तान बिजली भी पैदा करेगा। दोस्तों, पाकिस्तान का जो इरादा है वो इंटरनेशनल लेवल के ऊपर, क्योंकि आपको पता है कि जो इन्वायरमेंट फ्रेंडली चीज़ें हैं, जैसा कि अगर देखा जाए तो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है जो कि आपको पता है इन्वायरमेंटल फ्रेंडली बन जाती हैं। इसके अलावा जो बाकी सोलर पावर प्लांट बन जाती हैं, जो विंड पावर प्लांट बन जाती हैं, ऐसी चीज़ों के ऊपर जोर दिया जा रहा है। तो पाकिस्तान का इरादा यही है कि 10,000 जो मेगावाट बिजली होगी इससे ज़ायद बिजली थर कोल के मंसूबों से पैदा नहीं की जाएगी। अब दोस्तों, जो दूसरे टाइप के मंसूबे थे वो ये थे कि पाकिस्तान के पास क्योंकि थर का कोयला मौजूद है तो इस थर के कोयले को अगर निकाला जाए तो एक पाकिस्तान का जो इंपोर्ट बिल है कोयले को लेकर वो ख़त्म हो जाएगा और पाकिस्तान अपना ही कोयला इस्तेमाल कर पाएगा। इसके अलावा दोस्तों, जो दूसरा मंसूबा था इसके अंदर ही सेकंड कैटेगरी के अंदर वो बड़ा था। वो मंसूबा ये था कि पाकिस्तान इस थर के कोयले को निकालेगा और इसे गैस के अंदर तब्दील करेगा और लिक्विफाइड फार्म के अंदर तब्दील कर देगा। अब देखें दोस्तों, पाकिस्तान इसी मंसूबे के ऊपर अमल करने जा रहा है और इसे करने जा रहा है तेज़। इस काम के लिए दोस्तों जो फातिमा फर्टिलाइज़र है, एंग्रो फर्टिलाइज़र है और जो फौजी फर्टिलाइज़र है वो इनिशियल स्टेप लेने जा रही है थर कोल के कोयले के साथ और इसकी फिजिबिलिटी स्टडी करने जा रही हैं। जिसके बाद दोस्तों चाइना की जो कंपनीज है इनके साथ मिलकर इस प्रोसेस को आगे बढ़ाया जाएगा और ये जो कोयला होगा इसे गैस के अंदर बदला जाएगा और ऑयल के अंदर या डीजल के अंदर बदला जाएगा, यानी लिक्विफाइड फॉर्म के अंदर बदल दिया जाएगा। अब देखें दोस्तों, कुछ चीज़ें आपको समझने की ज़रूरत होगी। अगर दोस्तों थर कोल के कोयले को फ़र्ज कर ले कि हम ऑयल के अंदर या लिक्विफाइड फार्म के अंदर बदल देती है या डीजल के अंदर बदल देती है, फ़र्ज कर ले तो जितने भी ज़खायर ईरान के पास मौजूद हैं और सऊदी अरब के पास मौजूद हैं ऑयल के, इन्हें कलेक्टिवली इकट्ठा कर लिया जाए और इन दोनों को मिला लिया जाए तो फिर भी पाकिस्तान के जो थर कोल के ज़खायर होंगे वो ज़्यादा होंगे। वो बहुत बड़ी अमाउंट बन जाती है पाकिस्तान के पास, शायद 50 अरब टन तक बन जाती होगी। या अगर मैं गलत हूँ यहाँ भी, अगर क्योंकि आज मैं ज़बानी वीडियो बना रहा हूँ तो शायद इससे भी ज़्यादा हूँ। बताने का मकसद ये है कि पाकिस्तान सबसे ज़्यादा ज़खायर रखता है अगर देखा जाए एनर्जी की नीड के लिहाज से। अगर पाकिस्तान इन्हें कन्वर्ट कर देता है गैस या डीजल के अंदर तो पाकिस्तान को किसी भी सूरत में ऑयल की या आप कह सकते हैं कि डीजल की फिर ज़रूरत ही नहीं पड़नी। तो इसलिए एक तो ये बड़ी अहम चीज़ है कि पाकिस्तान के अंदर अगर फ़र्ज़ कर लें हम ये कहते हैं कि पाकिस्तान के पास गैस इतनी ज़्यादा नहीं है या पाकिस्तान के अंदर से ऑयल नहीं निकाला जा रहा तो पाकिस्तान के पास कम से कम वो कोयला मौजूद है जिसे कन्वर्ट किया जा सकता है गैस के अंदर भी और इसके अलावा जो डीजल है इसके अंदर भी कन्वर्ट किया जा सकता है। अब देखें दोस्तों, अगर इसी थर कोल को ओवरऑल ले लिया जाए और कंपेयर कर लिया जाए पाकिस्तान के गैस के ज़खायर के साथ तो ये 68 टाइम ज़्यादा बन जाती हैं थर कोल के ज़खायर पाकिस्तान की टोटल जो प्रोडक्शन है इस वक्त गैस की मुल्क के अंदर। यानी दोस्तों अगर देखा जाए तो पाकिस्तान काफ़ी अर्जे तक अपनी ज़रूरियात सिर्फ और सिर्फ थर कोल के ज़रिए पूरी कर सकता है अगर अच्छी प्लानिंग के साथ पाकिस्तान आगे बढ़े।
اب دیکھیں دوستو، جیسا کہ میں نے ڈیزل کی بات کی، ڈیزل کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ پاکستان اگر دیکھا جائے تو ماہانہ 6 لاکھ ٹن اور اگر سالانہ دیکھا جائے تو 7.2 ملین ٹن، تو اتنے پاکستان ذخائر آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو ڈیزل کی ہیں وہ باہر سے منگواتا ہے اور ملک کے اندر استعمال کرتا ہے۔ یعنی یہ پروڈکشن ہے ہماری، یہ ضرورت ہے ہماری جو کہ ہم باہر سے منگواتے ہیں اور ملک کے اندر پوری کرتے ہیں۔ تو دوستو یہ تمام کی تمام ضرورت پوری کی جا سکتی ہے صرف اور صرف تھر کول کو اگر تو ڈیزل کے اندر بدل دیا جائے۔ تو دوستو اب کویسچن ادھر یہ پیدا ہوتا ہے، کیا ایسی ٹیکنالوجی دنیا کے اندر موجود ہے کہ پہلے جو تھر کا کوئلہ ہوگا اسے گیس کے اندر بدل دیا جائے گا اور بعد میں ڈیزل کے اندر؟ تو دوستو میں آپ کو بتا دوں کہ دنیا کا سب سے بڑا ایسا پلانٹ اس وقت چائنا کے اندر لگایا جا چکا ہے، اور چائنا کے سب سے بڑے گروپ جو کہ کوئلے کو چائنا کے اندر سے نکالتا ہے، اور یہ چائنا کا سب سے بڑا گروپ ہے، شین ہاؤ اس قسم کا اس کا نام ہے۔ تو یہ آپ کہنے کی کامیاب ہو چکا ہے اور وہاں چائنا کے اندر یہ پلانٹ لگا چکی ہیں اس قسم کا، جس سے کوئلے کو بدلا جا سکتا ہے گیس کے اندر بھی، اور آگے فیوچر کے اندر وہ آگے ڈیزل کے اندر بھی بدل چکی ہیں۔ تو دوستو یعنی پاکستان بھی اب یہ کر سکتا ہے، اور پاکستان کے اندر جو چائنیز کمپنیز کام کر رہی ہیں ان کے ساتھ مل کر پاکستان ایسا کرنے جا رہا ہے۔ اب دوستو کچھ سال تو اس میں لگیں گے، لیکن اس پروسیس کا آغاز پاکستان انشاءاللہ کرنے جا رہا ہے، اور پاکستان کی خواہش یہی ہے کہ اس میں ہم تیزی لے کر آئیں اور اس کام کو تیزی کے ساتھ آپ کہہ لیں کہ انجام دے سکے۔ اب دیکھیں دوستو، ایک تو ڈیزل کی ضروریات پوری ہو جائیں گی، دوسری ابھی میں نے فرٹیلائزر کمپنیز کی بات کی، تو فرٹیلائزر کمپنیز کو اصل میں کوئلے کی تو اتنی ضرورت نہیں رہتی، وہ تو RLNG کے ذریعے اپنی ضروریات اس وقت ملک کی آپ کہہ لیں کہ اپنی جو کمپنیز ہیں ان کی پوری کرتے ہوئے نظر آ رہی ہیں۔ یعنی RLNG کا جو امپورٹ بل ہے وہ بھی کم ہو جائے گا، کیونکہ یہ گیس جو کہ ابھی RLNG کو امپورٹ کیا جاتا ہے، بعد میں یہ کمپنیز تمام کی تمام جو کوئلے سے ہی گیس بنائی جائے گی اس کا استعمال کر لیا کریں گے۔ تو ایسے میں جو کمپنیز فیوچر کے اندر پاکستان آ رہی ہیں، جو فیکٹریز پاکستان آ رہی ہیں، اور جو باقی آپ کہہ سکتے ہیں کہ پروڈکشن انڈسٹری پاکستان کے اندر آ رہی ہے، تو انہیں انرجی کی ضرورت ہوگی جو کہ فیوچر کے اندر پاکستان تھر کول کے گیس کے ذریعے پوری کر سکتا ہے، جس سے جو امپورٹ بل ہے پاکستان کا وہ کم ہوتا رہے گا بڑھنے کی بجائے۔ دوسرا دوستو میں نے ڈیزل کی بات کر لی، ڈیزل میں بھی اسے کنورٹ کیا جا سکتا ہے، جس سے پاکستان کے اندر جو ڈیزل کی ضرورت ہے وہ بھی آپ کہہ لیں کہ ختم ہو جائے گی، اور پاکستان کو ڈیزل باہر سے نہیں منگوانا پڑے گا۔ دوستو اس میں جو تیسری چیز آ جاتی ہے وہ خود کوئلے کی آ جاتی ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے جب یہ کوئلہ نکالا جائے گا تو پاکستان کو باہر سے کوئلہ لینے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی۔ تو اس طرح دوستو پاکستان 3-4 چیزیں اس طرح اگر کرنے جا رہا ہے فیوچر کے اندر، تو اس سے انشاءاللہ اگر پاکستان کے پاس گیس نہیں بھی ہے، آئل نہیں بھی ہے، اگر پاکستان کے پاس یہ چیزیں موجود نہیں بھی ہیں اور نہ فیوچر کے اندر نکلتی ہیں، تو اس کے باوجود پاکستان ان تمام چیزوں کے اوپر قابو پا سکتا ہے صرف اور صرف تھر کول کے کوئلے کے ذریعے۔ تو دوستو یہ میں نے بڑی کمال کی میرے خیال سے معلومات آپ سے شیئر کرتی، اور انشاءاللہ اگر گورنمنٹ آف پاکستان ایمانداری کے ساتھ اور پاکستان کو ترقی دینے کی طرف دھیان دے تو پاکستان اس سے بھرپور فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنی تمام مشکلات کو حل کر سکتا ہے۔ تو دوستو اپنی چینل کو سبسکرائب کر دینا ہے، ساتھ میں جو بیل کے آئیکن پر کلک کر دینا ہے۔ اب کے لیے اتنا ہی تھا، اللہ حافظ۔